अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। अम्मा बाद। दरुस कुरानुक और तदब्बुर तफक्कुर के पहलू सूरह बकरा अमिच आयत नंबर 1 to 8 128 और अप टू इंशाअल्लाह 134 तान। मुख्तसर मफहूम यमन आयत बैनातन हुंद अल्लाह ताला फरमान व इज़ यरफ़अु इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैति व इस्माईल रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। और यम सातन सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अमि गरच बुनियाद उस खारान यानी काबच बुनियाद उस बनावान ढांच उस बनावान बे सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम तिम क्या मंगान रब्बना तक़ब्बल मिन्ना रब्बा यह कर सान तरफ कबूल इन्नका अंतस समीउल अलीम तिक ज़ु छुक बोजन वोल ज़ु छुक इल्म थावन वोल। रब्बना बे क्या मंगुक रब्बना वजअलना मुस्लिमीन लक ए सानी परवरदिगार अज बना पनी फरमा बरदार वमिन ज़ुर्रियतिना उम्मतल मुस्लिमतन लक और बे बनाओ सानि औलादों मज ती अक उम्मत इस फरमा बरदार आन व अरिना बे हेचनाव हज असे मनासिकना इबादत तरीक वतुब अलैना बे कर सोन तौब कबूल इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम यकीनन ज़ी हज छुक तौब कबूल करन वोल बे रहम करन वोल। बे क्या मंगुक रब्बना वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम रब्बा सानि नस्ल अंदर यमो अंदर अख रसूल करन मबऊस अख रसूल सूजन सह गि यमवै मंजन सह क्या कर तम सं जिम्मेदारी आसि यतलु अलैहिम आयातिक सह हज आसि चानन आयातन हिज तिलावत करन व युअल्लिमुहुमुल किताब बे आसि चानि किताब हुंद इल्म दिवन वल हिकमत बे हिकमत व युज़क्कीहिम बे तज़किया सूरह बकरा यथ मन सूरह जुमास मंजन दमिस नंबरस पे तज़किया हाँ इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम तिक्याज़ ज़ी हज छुक ज़बरदस्त और गालिब और हिकमत वोल। वमन यरगब अन मिल्लति इब्राहीम व युस अमि इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सत मिल्लत निशन फिर यानी बदल कान दीन ठीक या अमि निशन दूर गछ बेरगबती हाय सह कुस आसि इल्ला मन सफिया नफ्सा युस पन पान बेवकूफ़ बनैत आसि यानी बेवकूफ़ योत सह युस सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सिंदि मिल्लत निशन बेरगिब गछ बेरगबत गछ। वलक़द इस्तफ़ैनाहु फ़िद दुनिया और असे चरियो तुम दुनियास अंदर तुम चूजन या दुनियास अंदर व इन्नहु फ़िल आखिरति लमिनस सालिहीन और आखिरतस मज आसियो तुम सानियन सालिह लुकन अंदर सालिह बंदन अंदर। अम पत कर रब बयान इज़ क़ाल लहु रब्बुहु अस्लिम ये अल्लाह तालान इब्राहीम अलैहिस्सलाम वन बनसा फरमा बरदार क़ाल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन तम वन बहस बनियोस तमाम कायनात किस रब्बस तम सुंद फरमा बरदार। ववस्सा बिहा इब्राहीम बनीह और वसीयत कर इब्राहीम अलैहिस्सलाम पन्ने नेचन व याकूब बे याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या वनक या बनिया ए म्यानो औलादो इन्नल्लाह हस्तफ़ा लकुमुद्दीन अल्लाह ताला चोर तुंद खतर यह दीन इस्लाम फला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून लिहाजा तुम गो न मरन मगर यथ हालस मज कि तुम ऐसो मुकम्मल फरमा बरदार। अम पत रब करान बयान अम कुंतुम शुहदा इज़ हज़र याकूबल मौत क्या तुम ऐसा तम विजन मौजूद ये सैयदना याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम आखिरी वक्त उस मौत करीब उस इज़ क़ाल लिबनी तम वन पन्न औलादन मा तअबुदून मिन बअदी वन सा मे पत कम सज बंदगी करो यानी ये बह गुजर बह नेर ओतम ऐसो तुम तौहीदस पे रब सज इबादत करान तसा वन अम पत क्या करो तुम क़ालू नअबुदु इलाहक यमो दप अस करो तम सज इबादत इस तुहद परवरदिगार तुहद इलाह तुहद मअबूद व इलाह आबाइक बे तुहदन बाबन
जदन हुंद इलाह छु इब्राहीमा व इस्माईला व इसहाक़ इलाहन वाहिदन, और सह कुनै माबूद, व नहनु लहू मुस्लिमून, और अस तुहदे खतर फरमा बरदार। तिलका उम्मतुन क़द खलत लहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम। यह उम्मत यह द्राय पथ कुन, तिमन ती यह तिमो कमो, वलकुम मा कसबतुम, और तह मिल ती यह तुह कमो। यानी तह ने प्रान उम्मतन मुतलिक सवाल करने, वला तुसअलून अम्मा कानू यअमलून, तह ने सवाल करने तिमन मुतलिक तिम क्या करान। यम आयात आयत नंबर 128 अप टू आयत नंबर 134। मानिल कलिमात, सबसे पहले हम देखेंगे इसमें कुछ कलिमात आए हैं, इनका माना क्या है। पहला कलिमा है अल कवाइद। कवाइद किसको हम कहेंगे? अल उसस, उसस बुनियाद को कहते हैं। अस हेको वन ढांच, ये तम खाने काबुक ढांच बनावा, बुनियाद खारान, लब खारान, तो कवाइद उसी से मुराद है। व अरिना मनासिकना, मतलब क्या गो? व अरिना मंग ना दुआ रब्बस, व अरिना मनासिकना, ती क्या गो? बसिरना बिमालिमि इबादतिना लक, रब्बा अस हेचना पन्ने इबादत तरीक, अस कर सो बसीरत अता, सो इल्म अता, यम सि चान इबादत तरीक, यानी रब सदे तरफ इबादत तरीक ति। अच्छा अमिस पैगम्बरस ना नबुवत फरीज 4 आय ना तथ गंजरावन, 4 फरीज अमिस, 4 जिम्मेदारी अमिस नबुवत, तथ मज अख फरीज वयुज़क्कीहिम, ति क्या गो? युतहिरुहुम, सो कर यमन ततहीर, पाक, कम निशन? मिन शिरकी, क्योंकि तहारा 2 किस्म की है, एक है हिस्सी तहारा और दूसरी है मानवी। और यहाँ पे कौन सी मुराद है? मानवी तहारा। और मानवी तहारा गई शिरक निशन पाक करें, बे वसूइल अखलाक, और यम जन बुर अखलाक आसान, गलत अखलाक आसान, तिम निशन पाक करें। यरगब आव ना युस सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम सदी मिल्लत निश, व यरगब अन मिल्लत इब्राहीम, सो बेवकूफ, यानी मुराद युरिदु, यूरिज गो मुँह, जिसको हम उर्दू में कहते हैं ना मुँह मोड़ना, बुत फिरुन, कशी पर क्या मानो? बुत फिरुन। वयन शरीफ, यन शरीफ तो होता है फिर जाना, ठीक, यानी उससे रोगर्दानी करना। सफ़ीहा नफ्सहु, सफ़ी कमिश वनान, सफ़ीहा नफ्सहु मुराद सफ़ी हुन, सफ़ी गो बेवकूफ़, सफ़ी किसको हम कहते हैं? बेवकूफ़ को, जाहिल को, ठीक। अल अमलु बिल आयात, यमन आयतन पर कि गई प्रैक्टिकली अमल। तज़क्कर, तसा पाव याद, अमाल अल खैर अमिलतहा, यम चे आज ताम चे खर्च काम करमच, च पाव याद। वमा तज़क्कर कुल अमलिन कर्ररा, और यम साथ समय का नव नेक अमल करक, तमीज गि आसुन चोन यह दुआ, चु गो कंटिन्यूअसली यह दुआ पढ़ुन, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। यानी इबादत कर तकबर गसन के, बल्कि इबादत कर इंसान यह फिक्र लाहा गई, रब्बा यह इबादत करम कबूल। आज तम कूत खर कोर वह खर्च काम करो, रब्बस गि जार पार कर। नंबर 2 क्या कर? उदउल यौम बिदुआ, आज सह दुआ मंगक ना, वशमल बिही ज़ुर्रियतिक, तथ मज कर पन ज़ुर्रियत शामिल, ज़ुर्रियत मुराद औलाद। इस रात पुर कि अस क्या पज मंगुन? रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रता आयन। आज क्या व अशरकहुम फी, बे कर तिम शरीक कथ अंदर, रब्बना वजअलना मुस्लिमीन लक, रब्बा अस बनाओ अमि दीनक फरमा बरदार, व मिन ज़ुर्रियतिना उम्मतन मुस्लिमतन लक, बे बना सानि ज़ुर्रियत अंदर ते अख उम्मत अमिक फरमा बरदार, व अरिना मनासिकना, बे हेचना अस इबादत तरीक, व तुब अलैना, बे कर सोन तौबा कबूल, इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, यकीनन तुह तौबा कबूल करने वाल तो रहम करने वाल। लिहाजा अत अंदर पन्ने औलादन खतर, पन्ने ज़ुर्रियतस खतर ते यह दुआ कर। बे क्या कर त्रेम काम प्रैक्टिकली, मा मुहाफ़ज़तिक अला तिलावतिल कुरानिल करीम, यतन से कुरान मजीद तिलावत ना मुसलसल करान, ना कंटिन्यूटी सान, तसलसल सान कुरान मजीद तिलावत करान। दपा हावल अन तब्दल यौम बिक़िराअति फी कुतुबि सुन्नह, वह कर कोशिश अत सत पर हदीस किताब, खास सही है, खसूसन 2 सही किताब, कस अल बुखारी व मुस्लिम,
اِمام بُخاری صٲبٕنۍ صحیح بُخاری بیٚیہِ صحیح مُسلِم رَبَّنَا وَبعث فیٖہِم رسوٗلا کیٛازِ دُعا کیٛاہ موٚنگ ابراہیٖم علیہ السلامن رۄبا یِمن اَنٛدر کٔرۍزٮ۪ن اکھ رسوٗل مبعوٗث یتلوٗ علیہم آیاتِک سُہ کَرِ قۄرانٕچ تِلاوت وَیُعلِمہُم الکِتاب بیٚیہِ ہیٚچھنایکھ احکام والحکمہ حکمہ آو نا لفظ حکمہ کَمہِ خٲطرٕ چھُ کَمہِ پٮ۪ٹھ دلالت کران السُنہ ٹھیٖک چھا سُنہ التوجیٖحات یُس زن اتھ انٛدر اَسہِ رہنمٲیی چھِ مِلان الدُعا بالصلاح والاستقامة للذُرية شأن الأنبياء والصالحين بعدهم دپان اولادن ہِنٛدِس نیک بننس پٮ۪ٹھ اور تِم دیٖنس پٮ۪ٹھ ڈٔٹِتھ روزنس پٮ۪ٹھ امہِ خٲطرٕ دُعا کرُن یہِ چھُ کمن ہُنٛد طریٖقہ کار روٗدمُت انبیاء کرامن ہُنٛد اور صالح لُکن ہُنٛد لہٰذا چھُنہٕ محض یُتُے یوت ژٕ کرکھ پننِس اولادس تربیہ بلکہِ تربیتس سۭتۍ سۭتۍ گژھِ یِہنٛدِس حقس منٛز دُعا کرُن کمیُک دُعا گژھٮ۪س کرُن رۄبا یِم بناوُکھ سانہِ خٲطرٕ اولادِ نٔریٖنا رۄبا یِم بناوُکھ سانہِ خٲطرٕ اولادِ صالح بیٚیہِ گژھِ یِہنٛدِس دیٖنس پٮ۪ٹھ ڈٔٹِتھ روزنُک دُعا کرُن رۄبا یِم تھوٚوُکھ استقامت سان یِمن دیٖزٮ۪ن موت مگر دیٖزٮ۪کھ ایٖمان کِس حالتس منٛز نمبر 2 قُل لَمَا عَمِلتَ عَمَلًا ییٚلہِ تہِ تِژھ کانٛہہ کٲم کرکھ تَتَعَبَّد اللہ یتھ منٛز ژےٚ عبادتُک مقصد آسی عبادت کہِ نیتہٕ یۄس ژٕ کٲم کرکھ نا ژٕ کیٛاہ کٔرِ تیٚلہِ فَدعُ بِہَذَا الدُعا تمہِ وِزِ ٲسۍ زِ یہِ دُعا منٛگان رَبَّنَا تَقَبَّل مِنَّا اِنَّکَ أَنتَ السَّمِیعُ العَلِیٖم بیٚیہِ 3 لَقَدْ کَانَتِ الْأَنبِیاءُ تُسْأَلُ اللّٰہ یا تَسْأَلُ اللّٰہ تَوبَہ کہِ انبیاء کرام ٲسۍ اللہ تعالیٰ زارپار کران کمیُک رۄبا سون توبہٕ کر قبوٗل فَنَحْنُ أَوْلَىٰ مِنْہُم بِذَلِک تِمن ٲسا زیادٕ اَمِچ ضوٚرتھ کِنہٕ أسۍ چھِ زیادٕ حاجت منٛد اَمِکۍ کیٛازِ تِمن ٲسۍ اللہ تعالیٰ مغفرت کٔرمٕژ انبیاء کرام ٲسۍ معصوٗم الخطا أسۍ چھِ غلطیو سۭتۍ بٔلِتھ تہٕ بٔرِتھ لہٰذا چھِ اَسہِ زیادٕ حق اَسہِ پَزِ رۄبہٕ سٕنٛدِس دربارس منٛز زارپار کرُن اللہ تعالیٰ ہس برونٛٹھ کَنہِ توبہٕ کرُن الوقفات التدبریہ یعنی یِم یتھ منٛز اَسہِ غورو فِکرِ کینٛہہ پہلو چھِ 7 سوال چھِ أسۍ ایڈرس کران نمبر 1 لِماذا دعا ابراہیٖم و اسماعیٖل بالقبوٗل ابراہیٖم صٲب اسماعیٖل علیہم السلام یِم کیٛازِ ٲسۍ رۄبس زارپار کران رۄبا یہِ کٲم کر تہٕ اَسہِ قبوٗل یعنی ییٚمہِ ساتہٕ یِم خانہ کعبس تعمیٖر ٲسۍ کران اَمِچ بُنیاد ٲسۍ بناوان یِم کیٛازِ ٲسۍ دُعا کران قبوٗلیتُک یعنی وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّل مِنَّا إِنَّكَ أَنتَ السَّمِيعُ الْعَلِيٖم کہتے کہ تقبل مِنَّا اَسہِ نِش کر قبوٗل عامِلنا بِفَضلِک پننہِ فضلہٕ سۭتۍ کر یہِ قبوٗل اَسہِ دِ توفیٖق یہِ کرنس پٮ۪ٹھ وَلا تَرُدُّہُ عَلَینا رۄبا سٲنۍ یہِ کٲم کٔرۍ زِ نہٕ رد اکھ گوٚو کہِ انسان کرِ نیک کٲم مگر اللہ بچٲیِن یہِ نیک کٲم گژھِ نہٕ رد گژھٕنۍ اِشعارًا بِالاعتراف بالتقصیٖر اور اتھ منٛز چھُ یِکُن تہِ اِشارٕ کہِ یِمن اوس پننہِ کٔمی تہٕ کوتٲہی ہُنٛد تہِ اعتراف انسان کۭژاہ تہِ نیک عمل کرِ نا سۭتۍ گژھِ آسٕنۍ عٲجزی سۭتۍ گژھِ آسٕنۍ انکِسٲری سۭتۍ گژھِ آسٕنۍ پننہِ کٔمی تہٕ کوتٲہی ہُنٛد اعتراف لِحقارَتِ العبد اور امہِ سۭتۍ چھُ أکِس بنٛدٕ سٕنٛز یُس زن حقیٖر آسُن رۄبس برونٛہہ کَنہِ یوٗت انسان حقیٖر زانہِ نا پنُن پان تیوٗت گژھِ نا الحمدُاللہ أمِس ٲخرت آباد وَإِنِ اجتہَدَ پتہٕ یہِ کۭژاہ محنت کرِ لیکِن تمہِ اعتبار تہِ چھِ کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ کٔمی تہٕ کوتٲہی فی جنبِ عظمتِ مولا اور پننِس مولہس پننِس عظیٖم پروردِگارس پننِس آقاہس برونٛٹھ کَنہِ نہایت حقیٖر تہٕ بے حیثیت ثٲبت کرُن نمبر 2 لِماذا آثر صيغة المضارع يرفع مع أن القصة ماضية دپان اگر یہِ معاملہٕ چھُ ماضی منٛز گوٚمُت مگر ییٚتٮ۪ن کیٛازِ کوٚرُکھ سیغہٕ مُضارعُک استعمال اَتہِ کیٛاہ آو وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ یہِ چھا آز بناوان ابراہیٖم بنایا فیوٗچرس منٛز یا آز بناوان کہِ تٔمۍ چھُ بنومُت تیٚلہِ گژھِ نہٕ آسُن وَإِذْ رَفَعَ إِبراہیٖم ییٚلہِ ابراہیٖم صٲب اوس خانہ کعبٕچ تعمیٖر خانہ کعبٕچ بُنیاد بُلنٛد کران پتہٕ موٚنگُن مگر اَتہِ چھِ وَإِذْ يَرْفَعُ یعنی مُراد چھُ کہِ سیغُک مُضارعُک سیغہٕ کیٛازِ آو ماضیُک سیغہٕ کیٛازِ آو نہٕ حالانکہِ کٲم گٔیے ماضیَس منٛز کِنہٕ مُضارعس منٛز ماضیَس منٛز کہتے کہ وَآثَرَ صيغة المضارع مع أن القصة الماضية دپان مُضارعُک آو سیغہٕ اَننہٕ اگرچہِ قٕصہٕ چھُ گوٚمُت ماضیَس منٛز استحضارًا تاکہِ یہِ روزِ ذہنس منٛز تازٕ کیٛاہ روزِ تازٕ لِحاظ الامر یہِ معاملہٕ لِیَقتدِیَ الناس بِہِ فی اتیان الطاعات الشاقہ لُکھ ییٚلہِ تہِ اللہ تعالیٰ سٕنٛز کانٛہہ نیکی ہِنٛز کٲم کران عبادتٕچ کٲم کران تِم روزن اتھ انٛدر شوقہٕ سان
मा इब्तिहाली फी कबूल, मगर अत सत गई खौफ रोजन यह करे मे अल्लाह ताला कबूल कि यानी कबूलियत तक गई अत मज मामल। ठीक, वलियअलमू अज़मतिल बैत, बेय अमि तरह फिक्र कि अमे काबच अमे रब सद घर अत कचा अजमत अल मबनी फयुअज़्ज़िज, इस बनावन आव फयुअज़्ज़िज, लिहाजा अमिच ताज़ीम कर। त्रीम सवाल, लिमाज़ा तलब अत्तौबह मिन अल्लाह सुब्हानहु व तआला मअ मकानतिहि मअल अलिय्य फिद्दीन। दपान लिमाज़ा तलब अत्तौबह, यमो दयो यानी इब्राहिम तो इस्माइल अलैहिस्सलामो यमो क्या कोर मुतालबह तौबुक मअ मकानतिहि, हालांकि यमन दीनस मज बड़ बार मकाम या ओस ना, तमे एतबार क्या कोर पत तौबह कहते वलम्मा कान अल अब्दु महमा कान, दपा अगर बंद खबर कूत ऊंचाई पे वात, खबर कत आला दर्जास पे वात, लाबुद्द अन यअतरिय तक़सीर, लाजमी अमिस कह नत कोताही, परफेक्ट मा हेक इंसान, व यहताजु इला तौबह, तेल कमिश अमिस जरूरत तौबच। क़ाला तवे वोन दशवई वतुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। चूरिम सवाल, हल तख्तलिफु तौबह बिइख्तिलाफिल अशखास, क्या तौबह बदलान या तौबह किस्म अफरादन हिंद किस्म एतबार, यानी फर्द एतबार तौबस किस्म, शख्सो एतबार तौबस अकसाम, अगर छु वज़ह ज़ालिक तेल कर अमिच वजाहत। अत्तौबतु तख्तलिफु बिइख्तिलाफि ताइबीन, दपा यम एतबार तौबह करन वोल छुना तमे एतबार तौबक अकसाम मुख्तलिफ। मिसाल फतौबतु साइरिल मुस्लिमीन, आम लुकन हूँ तौबह करन क्या गो अन्नदम, नदामत इख्तियार करें छना, पन्न गुनाहन पे क्या गसुन पशेमान, वल अज़म अला अदमिल औद, ठीक, यानी यह अज़म करन कि दोबार करना बह गुनाह। आम आवामस क्या गस तिमन गसन ना गुनाह, तिम क्या करन तौबस मज रब्बा दोबारा गसन बात गुनाहस कुन तिम इन वापस। वर्रद्दिल मज़ालिम इज़ा अमकन, और युस तिमो जुल्म छु कोरमुत सु क्या करन तथ करन मदावा, मिसाल कह गसब कोरमुत कह चीज, कह कह मामलातन मज कोरमुत कह मामला, तमिस हेन माफी, आव समझ। वनीयत रद्दि इज़ा लम युमकिन, और अगर नहीं ये मुमकिन आशि तेल क्या करन, तेल रोजन कम से कम ये पे डटित कि अस करो दोबारा इस गलती। व तौबतुल खवास, अलबत्ता यह खासन हूँ तौबह आसान, यह गो अवामुक तौबह, बे गई खास यम रबस नजदीक अर्रजू अनिल मकरूहात मिन खवातिर सू, तिम मकरूहात नश दूर रोजान, यह नापसंद चीज ना आसान, हालांकि तिम हराम, तिम क्या सिर्फ नापसंदीदा, तिम दपान अमि नश रोजो दूर। वल फतूर फिल आमाल, बे तिमन पन्न आमाल मज तकसीरुक एहसास। वल इतियान बिल इबाद अला गैर वजहिल कमाल, और तिम मुकम्मल, क्योंकि उनका एतराफ़ भी होता है ना कि हमने कोताही किया इबादत में, लेकिन इबादत होते हुए भी वो अल्लाह के दरबार में कहते हैं कि अल्लाह हमें माफ़ करे। ब्यागो व तौबतुल खवासुल खवास, तिम गई अम्बिया किराम हूँ तौब, खवासुल खवास कम गई, तिम गई नबी, तुम तौब क्या आसान लिरफ़ दर्जात, क्या नबीस मा गस गुनाह, सो क्या मूजूब तौब करान मे गसन दर्जात बुलंद, व तरक्की फी मकामात, और ये मकामात तिम क्या गसन आला गसन। पूछम मल हिकमतुल्लती दआ बिहा नबी अल्लाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम, दपान यु जन सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ कर तथ मज क्या हिकमत उस, दुआ क्या कर तम रब्बना वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम, रब्बा यमने अंदर कर दिन अख रसूल मबऊस यतलू अलैहिम आयातिक, युस चानि आयात तिमन पर तिलावत कर, व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व युज़क्कीहिम, यानी यम चोर काम। दपान वल हिकमा, अत मज क्या हिकमा अल मारिफतु बिद्दीन, दीनच मारिफत, दीनच मारिफत, वल फिक्हु फि तअवील, और यह तफसीर तथ अंदर गहराई, तमिक फिक तमिक सोच बोझ, वल फहम अल्लजी हुवा सजिय्यह, और बे सु फहम यह अकिस इंसान सज खूबी व नूरुन बे सो रब सद तरफ नूर। गो हिकमत सारे मिलान, हिकमत कस मिलान यमिस अल्लाह ताला पन यह नूर पन यह खूबी कर अता, सारी मच वमन युतिल हिकमत फ़क़द ऊतिय खैरन कसीरा, यमिस हिकमत अता कर तमिस क्या खैर कसीर अता कर, आ समझ। शेम सवाल मल मकसूद बिल हिकमा, अच्छा हिकमत क्या गई, वमत दलील, अत पर क्या दलील, अल हिकमत हिय सुन्नह, हिकमा गो सुन्नत, हिकमा क्या गो सुन्नह, लिअन्न अल्लाह अमरा अज़वाजु नबिय्यह
تِکیٛازِ اللہ تعالیٰ ہن دیُت نبی سٕنٛزن گرٕ واجٮ۪ن یہِ حُکُم ان یذکُرن ما یُتلا فی بیوٗتِہِنَّ من الکِتابِ والحکمہ تِم آسان تَمہِ چیٖزُک تذکِر کران عوامس برونٛٹھ کَنہِ یہِ تِہنٛدٮ۪ن گرن منٛز چھُ قرآن تہٕ حکمت یِوان پرنہٕ قرآن طور فِکرِ حکمت کیٛاہ گٔے وۄنۍ یعنی پیغمبر صٲبٕنۍ یُس زن عمل چھُ یُس زن پیغمبر صٲبُن طریٖقے کار چھُ سُہ گوٚو سُنّہ لہٰذا گوٚو حکمت مُراد سُنّہ والکِتاب القرآن وما سِوا ذالِکَ مما کان رسوٗل یتوٗ ہُوَ سُنّہ یہِ کیٛاہ سا پتہٕ گرس منٛز باقٕے معاملات ٲسۍ تِم ٲسۍ آسان سُنتٕکۍ معاملات کیف امرہم بالموتِ علی الاسلام دپان اللہ تعالیٰ کِتھ پٲٹھۍ چھُ حُکُم دِوان أکِس انسانس ژٕ روز سا اسلامس پٮ۪ٹھ والانسان لا یملِکُ نفسہُ حال موت انسانس نَے پیی چھنہٕ مےٚ کتھ حالتس منٛز یی موت تیٚلہِ کِتھ پٲٹھۍ ونو أسۍ کہِ اللہ تعالیٰ کیازِ دِوان تیٚلہِ حُکُم نہ موٗمِن یا مُسلمان آسنہٕ کِس حالتس منٛز مٔرزیو فرما بردار آسنہٕ کِس حالتس منٛز مٔرزیو اسہِ نَے پیی چھِ سون موت کِتھ پٲٹھۍ کیٛاہ آسہِ چھُنہ قرآن ونان فلا تموٗتُنَّ الا وانتم مٔرزیو نہٕ مگر کیٛاہ مٔرزیو انتم مُسلموٗن تُہۍ مٔرزیو فرما بردار مٔرِتھ فقوٗموٗ بِہی یعنی اتھ پٮ۪ٹھ روٗزیو ڈٔٹِتھ وَتَّصِفوٗ بِشَرائِ پنُن پان کٔرۍزیو اتھ مُتَصِف یعنی تِم صفات کٔرۍزیو پانس منٛز لٲزِم یِم زن شریعتٕکۍ تقاضہٕ چھِ وَنسَبِغوٗ بِاخلاقِ اور یِم زن شریعتٕکۍ اخلاق چھِ تِمن منٛز رٔنگۍ زیو پنُن پان صبغت اللہ چھُنہ اللہ تعالیٰ سٕنٛز رنٛگ اور تِمن رنٛگن منٛز چھُ پنُن پان رنٛگُن حتیٰ تستمیروٗ علی ذالِک حتیٰ کہِ تُہۍ روٗزِو مُسلسل یِہٕے زندگی گُزاران یعنی تُہۍ کٔرِو پوٗرٕ زندگی روٗزِو تُہۍ عبادتس منٛز اطاعتس منٛز فرما بردٲری منٛز دیٖن کِس رنٛگس منٛز شریعت کِس یعنی عمل پیروی منٛز پتہٕ کیٛاہ گژھِ فلا یأتیکُم الموت اور تۄہہِ یی نہٕ موت الا وانتم علیہ کیٛازِ تۄہہِ آسہِ کھٲجمٕتۍ أتھۍ پٮ۪ٹھ یہِ پوٗرٕ زندگی انسان کرِ تی گژھِ نہ کھٲجمٕتۍ تی چھُ ونان دپان لِأَنَّ مَنْ عَاشَ عَلَى شَيْءٍ مَاتَ عَلَيْهِ یہِ پوٗرٕ زندگی انسانن گُزٲرنہٕ تٔتھۍ پٮ۪ٹھ چھِ کھٲجمٕتۍ گژھان یۄس أمِس پوٗرٕ زندگی ٲس وَمَن مات عَلَى شَيْءٍ بَعَثَ عَلَيْهِ اور یتھ پٮ۪ٹھ یہِ موٗد نہ أتھۍ پٮ۪ٹھ یی کھڑا تہِ کرنہٕ یعنی اگر یہِ فرما بردٲری ہِنٛدِس حالتس منٛز موٗد اللہ تعالیٰ کرٮ۪س فرما بردارٕے کھڑا اگر یہِ نافرمٲنی ہِنٛدِس حالتس منٛز موٗد تیٚلہِ آسہِ یہِ ایز نافرمان مگر یہِ کر گژھِ یہِ گژھِ ییٚلہِ ژٕ پوٗرٕ زندگی ڈٔٹِتھ روزکھ استقامتس پٮ۪ٹھ روزکھ اتھ دیٖنس پٮ۪ٹھ لہٰذا ژےٚ آسی تیٚلہِ فرما بردٲری ہُنٛد موتٕے نصیٖب توے چھُ اللہ تعالیٰ اَسہِ حُکُم دِوان کہِ تُہۍ کٔرِو یعنی تُہۍ مٔرزیو نہٕ مگر کیٛاہ مٔرزیو مُسلمان سبحانک اللہُمہ وبحمدک اشہدُ ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک